बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 14 जनवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 14 रजब की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतालिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। हुकूमत पाकिस्तान ने तमाम एयरपोर्ट पर सफरी कवानीन को मज़ीद सख्त कर दिया है। ये सफरी सख्तियाँ सऊदी अरब दीगर अरब ममालिक की तरफ से दी गई वार्निंग के बाद की जा रही हैं, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि सिर्फ हकीकी मुसाफिर ही बैरून मुल्क के लिए सफ़र कर रहे हों। ख़ास तौर पर खलीजी ममालिक के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा सख्तियाँ की जा रही हैं, क्योंकि यहाँ पर रिपोर्ट्स आ रही थी कि भिखारियों की काफ़ी बड़ी तादाद पाकिस्तान से यहाँ पर आती है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सऊदी अरब, अमेरिका, यूएई, स्वीडन, दीगर खलीजी ममालिक से 60 से ज़ायद पाकिस्तानी शहरियों को डिपोर्ट किया गया। कहा गया है कि इन्हें वीज़ा इशूज़, ज़ायद क़याम और गैर कानूनी सरगर्मियों की वजह से अरेस्ट किया गया और डिपोर्ट किया गया है। डिपोर्ट होने वालों में ऐसे अफराद शामिल हैं जो कि जाली और गुमशुदा डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए यहाँ पर रहने की कोशिश कर रहे थे। कराची के जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान मुतअद्दिद मुसाफिरों को इनकी फ़्लाइट्स के लिए मुनासिब डॉक्यूमेंट्स ना होने की वजह से ऑफलोड किया गया। इसी दौरान मुख्तलिफ एयरपोर्ट पर फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी FIA ने भी काफ़ी कार्रवाई की हैं और 13 मुसाफिरों को अरेस्ट किया है, जिसमें भिखारी होने का शुबा शामिल था। एयरपोर्ट्स पर ज़्यादातर इन लोगों को वापस भेजा जा रहा है जिनके पास मुकम्मल सफरी डॉक्यूमेंट्स नहीं, होटल की बुकिंग की तफसीलात ना होने के बराबर है। ऐसे मुसाफिरों को भी सफ़र की इजाज़त पाकिस्तान से नहीं दी जा रही जिनके पास होटल की बुकिंग नहीं या इनके पास इतनी रकम नहीं है कि वो सफरी अखराजात पूरे कर सकें, और जिस मुल्क में जा रहे हैं वहाँ पर इनका क़याम कैसे होगा, इस बारे में कोई सबूत इनके पास नहीं होता है। हज उम्रे के वीज़े पर जाने वालों की भी सख्त निगरानी की जा रही है, क्योंकि भिखारियों के रूप में बहुत सारे अफराद उम्रे के वीज़े लेकर सऊदी अरब आते हैं, फिर यहाँ पकड़े जाते हैं तो मुल्क की बदनामी का बायस बनते हैं। सऊदी वजारत सेहत के ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक जो भी अब गैर मुल्की सऊदी अरब में आएंगे, चाहे वो हज के वीज़े पर आएँ या वर्क वीज़े पर, सेहत के कवानीन पर लाजमन अमल करें। सऊदी अरब के लिए सफ़र की इजाज़त ऐसे अफराद को नहीं दी जाएगी जिनके पास बाकायदा तौर पर वैक्सीन का सर्टिफिकेट ना हो। सऊदी अरब आने वाले मुसाफिरों के पास हेल्थ कार्ड होना ज़रूरी है। इनके पास वैक्सीनेशन का मुकम्मल रिकॉर्ड होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं तो इनके लिए मुश्किलात होंगी। ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन के मुताबिक दुनिया भर से सऊदी अरब आने वाले मुसाफिरों के लिए वैक्सीन को लाजमी करार दे दिया गया है। इन मुसाफिरों को एयरपोर्ट्स पर वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पेश करना होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नाइजीरिया और दीगर मुतासरा ममालिक से जाने वाले मुसाफिरों के लिए भी पोलियो वैक्सीन लाजमी होगी, जबकि अंगोला, नाइजीरिया और कांगो के मुसाफिरों के लिए बुखार की वैक्सीन लाजमी लगवानी होगी। इसके अलावा कोरोना और मौसमी इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन की डोज लेना भी लाजमी करार दे दिया गया है। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक टेटनस और खसरा और दीगर वबाई अमराज की मोहलक बीमारियों की वैक्सीन लगवाना भी ज़रूरी होगा। सऊदी अरब में आने वाले तमाम पाकिस्तानी, इंडियन और बांग्लादेशी भाई एहतियाती तदाबीर लाजमन इख्तियार करें, क्योंकि सऊदी अरब में कवानीन काफ़ी सख्त हो गए हैं। ऐसा ना हो कि आपको एयरपोर्ट से वापस कर दिया जाए। सऊदी अबशर से मुतल्लिका ताज़ा तरीन अपडेट आई है कि अगर आपका पासपोर्ट ख़त्म हो जाता है तो पासपोर्ट को अपडेट करने के लिए आपका कफ़ील या कंपनी अबशर के ज़रिए इसे अपडेट करते हैं। अब इसमें मसला क्या आ रहा है? मसला ये आता है कि अगर किसी भी वर्कर के ट्रैफिक जुर्माने हों तो जब तक वो जुर्माने अदा नहीं करेगा तो इसका पासपोर्ट अपडेट नहीं होता है। मज़ीद अगर किसी भी वर्कर का हरूब लगा हुआ है, मतलूब लगा हुआ है, तो इसका पासपोर्ट भी अपडेट नहीं होता है। वो गैर मुल्की अफराद जो कि सऊदी अरब में मुलाजमत करते हैं, अगर इनके पासपोर्ट में 12 महीने का वक्त बाकी है और वो दोबारा से नया पासपोर्ट अपडेट करना चाहें तो ये भी सहूलत मौजूद नहीं है। 12 माह से कम लाजमी पासपोर्ट की मुद्दत होगी तो इसे अपडेट किया जा सकता है। याद रहे, वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि फैमिली के साथ सऊदी अरब में मौजूद हैं, अगर इनकी फैमिली के पासपोर्ट ख़त्म हो जाते हैं, उसे रिन्यू कराने के
غیر ملکی افراد خود ہی ابشر کے ذریعے اپنی فیملی کے پاسپورٹ اپڈیٹ کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں پاسپورٹ کو اپڈیٹ کرانے کی اب جو فیس مقرر کر دی گئی ہے، جس پر باقاعدہ امپلیمنٹ بھی شروع کر دیا گیا ہے، 69 ریال ہے۔ سعودی عرب میں کام کرنے والے غیر ملکیوں کا سب سے بڑا مسئلہ کمپنی کفیلوں کے ساتھ تنخواہ سے متعلقہ جو معاملات ہیں اس میں گڑبڑ کی بنا پر سامنے آتا ہے۔ لیبر کورٹ میں بھی کیس اسی نوعیت کے سب سے زیادہ دیکھنے میں آئے۔ یاد رکھیں غیر ملکی بھائیوں کو اگر لیبر قوانین کے بارے میں بہترین معلومات ہوں گی تو آپ بہترین انداز میں اپنی ملازمت بھی کر سکتے ہیں، اور لیبر کورٹ میں اگر کیس کرنا ہوگا تو اسے بھی آپ اچھے طریقے سے کیس فائل کر سکتے ہیں۔ پھر اسے مانیٹر کرنا یعنی اس کو مزید آگے ڈیل کرنا یہ اسی وقت ممکن ہے اگر آپ کو لیبر قوانین بہتر انداز میں پتہ ہوں گے۔ سعودی عرب کے لیبر قوانین میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی بھی پارٹی یعنی کفیل کمپنی یا ملازم کیے گئے معاہدے کو توڑتا ہے تو جو پارٹی متاثر ہوگی یعنی کہ جو گلٹی ہوگی لازمی اس کے خلاف مقدمہ دائر کیا جائے۔ جس پارٹی نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے اسے لازمی طور پر دوسری پارٹی کو جتنے بقیہ مدت کی تنخواہیں بنتی ہے اس کی رقم ادا کرنا ہوگی۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو لیبر قوانین کی خلاف ورزی میں شمار ہوگا، عدالت سے رجوع کیا جائے۔ یقین مانیں ثبوتوں کے ساتھ اگر آپ جائیں گے تو آپ کو مکمل رقم ان تنخواہوں کی معاہدے کے مطابق لازمی لیبر کوڈ آپ کو دلائے گی۔ سعودی عرب کے لیبر قوانین میں یہ بہترین اضافہ ہے جس پر سعودی حکومت کی ہم تعریف کرتے ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے الرٹ جاری کر کے تمام افراد کو خبردار کیا گیا ہے کہ سعودی عرب میں سردی کی ایک نئی لہر آنے کو تیار ہے۔ سائبیریا کی جانب سے تیز ہوائیں چلیں گی۔ اگلے چند ہی روز میں سعودی عرب کے بہت سارے علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں، جس میں خاص طور پر مشرقی ریجن، نجران، ریاض اور مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ کے علاقے بھی متاثر ہوں گے۔ اگلے چند روز میں بارشوں کا سلسلہ بھی شروع ہونے جا رہا ہے جس سے سردی میں اضافہ ہو جائے گا۔ تمام لوگ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ سائبیریا کی جانب سے ٹھنڈی ہوائیں سعودی عرب اور اس کے آس پاس کے ممالک کا رخ کریں گی، جس سے ان علاقوں میں سردی میں کافی اضافہ ہو جائے گا۔ عوام سے درخواست کی جاتی ہے کہ احتیاطی تدابیر پر لازماً عمل کریں، گرم اشیاء کا استعمال کیا جائے۔ سعودی وزیر حج عمرہ ڈاکٹر توفیق الربیہ نے جدہ میں سفر حج کے حوالے سے نسخ پورٹل کا اپڈیٹ ورژن لانچ کر دیا ہے، جس میں 100 سے زائد سروسز کا اضافہ کر دیا گیا ہے، جس سے سعودی شہری اور غیر ملکی جتنے بھی عازمین حج آئیں گے وہ اس نئی ایپ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ وزیر حج کا کہنا ہے کہ 100 سال قبل حجاج کی تعداد 50,000 ہوا کرتی تھی جو اب 20 لاکھ کے قریب پہنچ گئی ہے۔ سعودی وزیر نے مزید کہا کہ مملکت دنیا بھر سے آنے والے عازمین حج کے لیے ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ 33 ممالک کا انہوں نے وزٹ کیا۔ حجاج کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہوئے وہ تمام معیاری خدمات بہتر بنانے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزیر حج نے مزید کہا کہ وہ تمام کمپنیاں جو عازمین حج کو سہولیات دینے کے لحاظ سے اقدامات کریں گی، اگر ان کے خلاف کوئی بھی شکایت آئی تو سخت ایکشن لیا جائے گا۔ پاکستان کے ساتھ سعودی عرب کے باقاعدہ حج سے متعلقہ معاہدے ہو چکے ہیں۔ اب انڈیا کے لحاظ سے بھی خبر آئی ہے کہ اتوار کو حج معاہدے پر دستخط کیے گئے، جس کے تحت 1,75,025 انڈین عازمین حج اس سال حج ادا کر سکیں گے۔ پاکستان سے بھی تقریباً 1.5 لاکھ سے زائد عازمین حج آئیں گے۔ سب سے زیادہ انڈونیشیا سے 2,21,000 عازمین حج اس سال سعودی عرب آئیں گے۔ سعودی عرب میں بہت سارے غیر ملکی افراد گیس کے سلنڈرز کو دکانوں، ہوٹلوں تک پہنچاتے ہیں اور مختلف لوگوں کے گھروں میں بھی یہ سروس کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے اداروں نے ان تمام چیزوں کی بھی مانیٹرنگ سختی کے ساتھ شروع کر دی ہے۔ تازہ ترین اعلامیے کے مطابق جدہ بلدیہ نے تفتیشی ٹیموں کے لحاظ سے العزیزہ کے علاقے میں خاص طور پر اہم کارروائیاں کی ہیں اور 8 پک اپ کو ضبط کر لیا ہے۔ غیر محفوظ طریقے سے گیس کے سلنڈر فروخت کیے جا رہے تھے۔ ان تمام سلنڈرز اور گاڑیوں کو قبضے میں لے لیا ہے۔ بلدیہ کے ادارے نے مزید کہا کہ غیر قانونی طریقے سے اسکریپ جمع کرنے والوں کے خلاف کارروائی سخت کی جائے گی، کیونکہ بہت زیادہ اطلاعات آ رہی تھیں کہ کافی زیادہ غیر قانونی کام اس لحاظ سے ہوتا ہے۔